अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि। नंदर बनी हो तकरीर डॉक्टर। आज आप लोगों को एक तकरीर सुना रहा हूँ मैं। वो पश्तो में है, मैं उर्दू में ट्रांसलेट करूँगा। बहुत ज़्यादा फेमस हो चुका है पेशावर में। तुम लोग सुन के मज़ा मज़ा लो मज़ा। شروع نن چې زه راغلی ما او دا دومره پیاده لار وم دا صرف او صرف دا خپل آینده نسل دپاره زما خو وخت تېر دی زما خو 15 کاله عمر دی یا به 3 کاله پاتې او یا به 15 کاله پاتې ځکه چې په دې غریبۍ کې خو څوک د 500 کالو نه خوا نه ځي اوبه راکړئ ورونو دا داسې غریبي په موږ په دې اویا کاله کې تېر شوه په رب یقین وکړه چې موږ کله انګولا په کور کې پوخ کړو نو یو عامل پکې زه پلار ته د شرمه نه ورخوا کوم هغه ما ته را دې خوا کوي نو په دې کې به موږ څه چل وکړو دې ځکه املوک نوم دی که نه زما د املوک درې قدردانو مشرانو ډېره مننه دغه شانکوت په ګیلاس قدر مې زیات वल्ला डॉक्टर दा खानदान हुआ जलबा। ये पश्तो में था, मैं अभी उर्दू में ट्रांसलेट करता हूँ ना। डॉक्टर से बोलता है, ये पीटीआई का कारकुन है, कहता है कि पहले पहले बंदों का जो है ना बहुत उम्र होता था। अभी तो मैं 45 का हूँ, पता नहीं 3 साल या 5 साल और होगा फिर तो मैं मतलब मर जाऊंगा। तो फिर सब लोग हंस रहे हैं ना इस जोक पे। ये पश्तो में बहुत मजेदार जोक था उर्दू में, पता नहीं तुम लोग हंसते हो या नहीं हंसते हो। फिर कहता है उबरा का मतलब पानी मुझे दे दो, तो एक गिलास लाता है बच्चा, फिर दूसरा भी लाता है, कहता है देखो मेरा कदर, दो गिलास लाता है। मतलब बहुत फनी इंसान है, पीटीआई का कारकुन है ना। आगे दूसरी वीडियो है, उसका ट्रांसलेशन बहुत मजेदार है। په بازار کې و یو سړی ډېر زیات پنځګزار و نو چې کله به منزله تلو نو شادو یې ساتلی و په ګله به یې شادو کېنولی نو چېرته دغه شان یو غرڅنی پې ورغلی و چې کله پې غرڅنی ورغی نو چې ویا کته پیسې خو په ګله کې دي خو شادو پې ناست دی نو پیښې میښې ورته کوي په دې سر ورته لاس کېږدي جو شادو هم په سر لاس کېږدي خېټه ورته وګرئ جو شادو هم خېټه وګرئ اگر څه نه ورته اخره کې په سترګو داسې لاس کېږدي جو شادو هم په سترګو لاس کېږي هغه ته ایسته ګله ووایي ولاړ شي چې بېرته راشي دوکاندار چې وګوري پیسې میسې خو تې تلي شادو به یې شنه چوکر اغوستي او کسټډي وله ورکړي چې یو کال پکې تېر شوی دی بیا هغه سړی وږی شوی راغلی وي چې زه دا خو ځناور دی هېر شوي به دی چې راغلی دی جو بیا هغه شادو ته پیښې میښې شروع کړي دي کله ورته خېټه ګرئ کله ورته دا چل کوي خو شادو هم هغه چل کوي خو چې کله ورته دا چل کړی نو هغه ځناور شادو ورته دا چل کړی دی ورونو زه تاسو ته وایم چې دې خلکو خو اویا کاله توکه کړو کله د کتاب په نوم کله د ټوټۍ په نوم کله د یو څه کله د بل څه خو دا ځل به ورته سترګې داسې کوئ ګورئ چې مات یې نه کوي او یو شعر درته وایم ورونو ये जो दूसरी वीडियो थी ना वो इतना हंसिया है ना। डॉक्टर से बोलता है मतलब जो और और पार्टियां है ना उनको बोलता है कि एक लतीफ़ा सुनाता है कि एक शादोगे था, मतलब बंदर था ना, बंदरिया था, पता नहीं जो भी था, कि एक दुकानदार था। तो वो जब नमाज के लिए जाता था तो बंदर को जो है ना पैसों का गला होता है उसके ऊपर बिठाता था, तो ताकि कोई चोरी ना करे। तो एक चोर आया तो वो कहता है यार ये तो काम मुश्किल हो गया। तो बंदर को ऐसे करता है तो बंदर भी ऐसी करती है, फिर ऐसे करता है, फिर ऐसे करता है, मतलब जो वो करता है ना बंदर भी ऐसे करता है। तो फिर वो जो है ना ऐसे करता है कि अपने आंखों पे हाथ रखता है, तो बंदर भी अपने आंखों पे हाथ कर रखता है ना, तो वो चोरी कर देता है। तो वो बहुत खुश हो जाता है जो चोर होता है। जो दुकानदार वापस आता है तो वो बंदर को जो है ना एक शना चुका होता है, शना चुका उसको बहुत मारता है ना। तो बंदर जो है ना वो बस थोड़ा रोता है। फिर 1 साल बाद वो चोर फिर आता है, कहता है यार ये बंदर तो अभी भूल चुका है, अभी दोबारा से इसके साथ ऐसा करेगा।
तो वो क्या करता है, वो फिर वही करता है, शादू भी ऐसे करता है, जो बंदर होता है ऐसे ऐसे करता है। तो जब वो ऐसे करता है ना तो बंदर ऐसे करता है। इसका मतलब ये हुआ कि बंदर बोल दिए पहले तो तूने मुझे मामू बनाया, इस वक्त हमारे आंखें खुली है, तो मतलब ये हुआ कि 35 साल तुम लोगों ने, 36 साल सब लोगों ने चोरी मोरी किया है, अभी अवाम को इमरान खान ने शऊर दिलाया है। आई मामा, वो से कर